आपका नाम शो हो रहा है, इसके ऊपर लॉन्ग क्लिक, इसके ऊपर थोड़ी देर हाथ रखें, उंगली रखें थोड़ी देर के लिए। उंगली रखें हम्म, तो एक बार आए, उसमें लिखा होगा रीनेम की ऑप्शन होगी वहां पे। अच्छा। तो वहां पे रीनेम, या तो अपना अपने नाम के आगे ना अपना रोल नंबर लिख लें, या फिर इसको जो है नाम को खत्म करके तो सिर्फ रोल नंबर भी लिख सकती हैं। अच्छा, उम्मीद है कि आप लोगों ने इस दफा वाला लेक्चर जो है वो सबका देखा होगा। जो इस दफा हमने जो मुरक्कबात नाक़िसा को हमने जुमलों में इस्तेमाल करना है, कि ये जुमला इस्मिया जो है मुरक्कबात नाक़िसा किस तरह से इस्तेमाल होते हैं, चारों मुरक्कबात। तीन ये तो हम करेंगे, लेकिन अभी एक नहीं करेंगे, वो नेक्स्ट लेक्चर में इंशाल्लाह जब आप पढ़ेंगे तो तब हम उसको करेंगे। अभी हम मुरक्कबे इशारी, मुरक्कबे इजाफी और मुरक्कबे तौसीफी को जुमलों में इस्तेमाल करेंगे। ओके, सबसे पहले जो है मुझे कोई बताएं कि जो मुरक्कबे इशारी के बारे में, कि हम इसको जो है कहाँ पे इस्तेमाल कर सकते हैं। मुरक्कबे इशारी रोल नंबर जो है नंबर 4 है, नंबर 4 पे रोल नंबर पे आप बताएं। नंबर 51 पे है, नंबर 51 पे आप बताएं। जी जी, अस्सलाम वालेकुम। ये हम सिर्फ मार्फा में इस्तेमाल कर सकते हैं। मार्फा अ, मतलब कहाँ पे? इशारे में। नहीं, इशारा तो होगा ना, मुरक्कबे इशारी जो है। जी लेकिन जी हम जुमला इसमिया में उसको किस जगह पे हम इस्तेमाल करते हैं? मुब्तदा, जुमला इसमें के 2 पार्ट है ना, मुब्तदा और खबर। जी। तो फिर हम तो इसको किस, ये क्योंकि मुब्तदा और खबर दोनों मार्फा होनी चाहिए, नहीं मार्फा और नकरा होना चाहिए, तो इसलिए सिर्फ मुब्तदा में हम रख सकते हैं। हाँ, जो मुरकबे इशारी है हम उसको सिर्फ मुब्तदा के तौर सिर्फ पर जी, इस्तेमाल कर सकते हैं। क्योंकि सिर्फ वो और ये मार्फा होता है। जी मुरकबे जो मुब्तदा जो जुमला इसमिया है, उसके बारे में चारों जो हमने इसके चारों पहलू पढ़े हैं, उसके सारा उस चारों के बारे में बताएं कि जुमला इसमिया में क्या सारा इसका करता है। मुब्तदा और खबर क्या होते हैं, अदद के जी। लिहाज से क्या होता है। मुब्तदा जो होता है वो हमेशा मार्फा होता है, मरफू होता है। और जो खबर होती है वो नकरा होती है। तो हम्म, लेकिन हम इसमें जो है वो इशारा वो लगा सकते हैं। और जमीर भी, हाँ, जमीर जो लगा जितनी भी सकते हैं। हमारे पास मार्फा की 7 इकसाम है, जी, उसमें पांच मार्फ इकसाम, बिल लाम, इस्माई ज़मीर, इस्माई अलम, इशारा, अलम। हाँ इस्माई अलाम जो है वो भी इस्तेमाल कर सकते हैं। वरफ बिलाम, ये जो है हमारे भी जी, 5 बल्कि 6 हो गए हैं, मुदाफ वो इलल भी। मारिफा। हाँ, वो नया भी जो मुजाफिल है, मार्फा जो है वो भी। जी, तो वो ये, और इसकी अदद के लिहाज से मुब्तदा और खबर में क्या होता है? अ, मुत, मुतवाज मतलब बराबर होते हैं। हाँ, मुताबिकत होती है अदद में। और वसत में हमारे पास आ गया, वसत में जो हम उसमें मारिफा होता है मुब्तदा और खबर नकरा होती है। जी, और जो एराब में हमारे पास मुब्तदा मरफू, मरफू होना और चाहिए। खबर, और खबर, वो भी मरफू होना चाहिए। हाँ खबर भी मरफू होनी चाहिए। और जिन्स में हमारे पास क्या है? जिन्स में भी बराबर होना चाहिए, मतलब मुताबिकत होनी चाहिए। हाँ, जिन्स में भी मुताबिकत होनी चाहिए। अब हमने जो मुरकबात को अब जुमला इसमिया में इस्तेमाल करेंगे, तो हमने इसका मुब्तदा और खबर का देखना है। कि हम पहले हमने इसमें जो मुरकबे इशारी है हमने देखा, वो हम सिर्फ मुब्तदा की जगह पर इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि जो है मुरकबे इशारी ऑलवेज मार्फा होता है। वो क्यों मार्फा होता है ऑलवेज? अम, ये क्यों नहीं मुझे पता। अच्छा, लेकिन ये कौन सिस्टर जो है नंबर 63 पे, आप बताएं। अच्छा, इन्होंने हैंड रेज किया है, 37 पे है, आप बताएं। आ, अ, आ, बच ये मार्फा की किस्म है ना, जो मार्फा की किस्म इशारा है, जी जी, हाँ मार्फा की किस्म है। और क्योंकि तो मार्फा इसलिए जो ये मुरकबे, मुब्तदा। हाँ जो इस्माई इशारा है जी जी। वो
معرفہ ہوتی ہیں، ہم نے پڑھا کہ وہ معرفہ ہوتی ہیں، تو پھر اب وہ مرکب اشاری جو مل کے تو وہ ہمیشہ معرفہ ہی م- رہتا ہے، کیونکہ ہمارے پاس. مبتدا میں رہے گی نا، اس لیے وہ جی جی. ہاں، جزاک اللہ خیرن کثیرا. کہ ہمارے پاس مرکب اشاری اس لیے ہم معرفہ میں ہمیشہ آتا ہے کیونکہ ہمارے پاس اسماء اشارہ جو ہے وہ آلویز معرفہ ہوتے ہیں. اور جو مرکب اضافی، اس کے بارے میں بتائیں. مرکب اضافی جو ہے اس کو ہم کس جگہ پہ استعمال، جملہ اسمیہ میں کس جگہ پہ استعمال کر سکتے باجی میں بتاؤں. ہیں؟ جی آپ بتائیں. آ، آپ نے اضافی کے پوچھا ہے نا. جی، مرکب مرکب. اضافی کے دو ہوتے ہیں نا، مضاف اور ہاں مضاف ہاں. الیہ. تو جی مضاف ہمیشہ نکرہ ہوتا ہے، اس کے ساتھ الف لام بھی نہیں آتا، تنوین بھی نہیں آتی. اور جی جی مضاف الیہ جو ہوتا ہے وہ مجرور کے ساتھ آتا ہے، اور اس میں الف لام بھی لگ سکتا ہے. تو یہ دونوں میں استعمال ہو سکتا ہے، مبتدا میں بھی اور خبر میں بھی. اور یہ جو ہوتا ہے مضاف جو ہوتا ہے نکرہ ہوتا ہے، یہ معرفہ کی جو چھٹی قسم ہے، مضاف الی المعرفہ، اس کی وجہ سے یہ بھی معرفہ ہو جاتا ہے. تو اس کو بھی ہم ہاں مبتدا کی جگہ پہ ہم استعمال کر سکتے ہیں. بالکل. ہمارے پاس جو ہمارا مرکب اضافی میں جو اعراب ہوتا ہے، ہمارے پاس مرکب اضافی کا اعراب کہاں سے پتہ چلتا ہے؟ ہمیں اعراب تو اعراب جو ہے وہ ہمیں مضاف سے پتہ لگتا ہے، بالکل. اور اس کا ہمیں جو معرفہ ہونا جو ہے وہ ہمیں جی جی معرفہ ہونا جو ہے وہ مضاف الیہ سے پتہ لگتا ہے. جی بالکل. ہمارے پاس اور پھر یہ ہمارے پاس جب آ جاتے ہیں ہمیں اعراب جو ہے وہ تو ہم نے مضاف سے پتہ کر لیا، لیکن وہ جو وسعت ہے اس کی ہمیں مضاف علیہ سے پتہ چلی کہ وہ جو پورا مرکب اضافی جو ہے وہ معرفہ ہوگا یا نکرہ ہوگا. ٹھیک ہے. اب بعض اوقات جو ہے نا یہ ہمارے پاس وہ نکرہ بھی مضاف پورا مرکب اضافی نکرہ بھی ہوتا ہے، کیونکہ مضاف الیہ بعض اوقات نکرہ بھی آتا ہے. لیکن اب جب جملے میں استعمال ہوگا نا تو یہ ہم مبتدا کی جگہ پہ اس کو، چاہے یہ نکرہ بھی ہوگا، ہم مبتدا کی جگہ پہ اس کو لے کے آ سکتے ہیں، کیونکہ اس میں اب یہ مضاف الی المعرفہ ہو گیا. حالانکہ یہ یعنی کہ اون دی ہول یہ ہو سکتا ہے، ہم نے پڑھا تھا جب مرکب اضافی کو کہ ہم نے دیکھا مضاف الیہ کی جگہ پہ نکرہ بھی استعمال ہوتے ہیں. لیکن اب ہم نے جب اس کو جملے میں استعمال کیا تو مضاف جو مرکب اضافی ہے چاہے وہ نکرہ ہے لیکن پھر بھی وہ مبتدا کی جگہ پہ استعمال ہوگا، کیونکہ اب ہمارے پاس کیا آ گیا کہ یہ ایک محسوس ہوگا. یعنی زید یعنی کہ ہم کہہ رہے ہیں لڑکی جی کی کتاب. لڑکی کی کتاب جو ہے نا وہ ایک، ہم ویسے کہیں گے یہ ایک نکرہ ہے، لیکن اب یہ کیونکہ مضاف الی المعرفہ یعنی کہ مضاف ہو گیا، مضاف کی طرف اس کا ہو گیا، یہ کہ نسبت قائم ہو گئی ہے اس کی نا مضاف الیہ سے. تو جی پھر جی یہ جو ہے نا ہم اس کو معرفہ میں کنسیڈر کر لیتے ہوتے ہیں. جی باجی. اب مرکب جیسے توصیفی کا کیا؟ جیسے کتاب اللہ ہی ہے، تو کتاب جو ہے وہ تو نکرہ ہے، لیکن کتاب اللہ ہی جی کہ اللہ کی یہ کتاب تو ہے، اس لیے یہ معرفہ ہو گیا نا. اس والے میں تو یہ ہے نا، یہ تو ہے ہی معرفہ، کیونکہ اللہ جو ہے نا وہ جی اللہ کا نام معرفہ ہے، تو وہ تو یہ ہے ہی معرفہ نا. ہمارے پاس مضاف الیہ معرفہ ہے، لیکن بن فرض ہاں. اگر مضاف الیہ نکرہ بھی ہو تو ٹھیک ہے. اس بارے میں کتاب جو ہے وہ نکرہ. جی باجی. کتاب کتاب جو نکرہ ہے ہے وہ لیکن نکرہ ہے نا، اللہ کے جی جی ساتھ مل کے وہ معرفہ ہو گئے. جی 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 ہاں مضاف الیہ معرفہ اسی کو کہتے ہیں، لیکن جی میں جی جی دوسری صورت میں بتا رہی ہوں. جیسے لڑکی کی کتاب یعنی کہ جی. کتاب بنتی، ٹھیک ہے نا، کتاب بنتی. تو اب یہاں پہ یہ کتاب. جو ہے نا یہ ہمارے پاس دونوں جو ہے نا نکرہ ہیں. کتاب بنتی، کتاب جی جی. بنتی اس طرح سے کہہ رہے ہیں، یا کتاب بنتی. تو یہ جو ہے نا ہاں ہاں. ہمارے پاس نکرہ کنسٹرکشن ہے، لیکن ہم اس کو مبتدا کے طور پر استعمال کر سکتے ہیں کیونکہ یہ ایک پورا مرکب بن گیا ہے مرکب اضافی. تو جب یہ دونوں اکٹھے استعمال ہوتے ہیں تو پھر یہ معرفہ بن جاتے ہیں ہر جملے میں. ٹھیک ہے. جی باجی. جی جی. اس لیے وہ سر نے آپ کو کہا ہے کہ آپ نے بس یہ یاد رکھنا ہے کہ آپ نے مرکب اضافی کو مبتدا میں کر سکتے ہیں استعمال، کہ اس کا استعمال بہت زیادہ ہوتا ہے. اچھا، مرکب توصیفی کے بارے میں بتائیں. مرکب توصیفی کا کیا چیز ہے؟ مرکب توصیفی بھی موصوف اور صفت پر مشتمل ہوتا ہے، اور یہ چاروں اعتبار سے برابر ہوتے ہیں دونوں. تو یہ معرفہ ہوں. میں بھی استعمال ہو سکتے ہیں، اور نکرہ میں بھی، تو خبر بھی بن سکتے ہیں اور مبتدا بھی بن سکتے ہیں.
हाँ, खबर भी बन सकते हैं, क्योंकि जब हम अब मरकबे तौसीफी पूरा हमने देखना होगा मौसूफ को, किसको, कि वो जो है उसकी मरकबे तौसीफी की जो आसान है पहचाननी, कि ये मारफा मरकबे तौसीफी मारफा है, ये मरकबे तौसीफी जो है मारफा की कोई भी किस्म के साथ आ जाएगा मरकबे तौसीफी मौसूफ आ जाएगा, तो जी। वो फिर मरकबे तौसीफी मारफा हो जाएगा। अदरवाइज वो नकरा होता है। जब वो नकरा होता है तो हम उसको खबर की जगह पे ला सकते हैं, जब मारफा होता है तो हम उसको खबर मुब्तदा की की जगह जगह पे पे ला सकते मुब्तदा के खबर। जी बाजी। हैं। जज़ाकल्लाहु खैरन कसीरा। अब जो है हम एक्सरसाइज शुरू करते हैं इंशाल्लाह, और इसको तमाम जो है इसके पहलुओं से देखेंगे, इसमें के तमाम पहलुओं को मद्देनजर रख के इसको हम इंशाल्लाह करेंगे। तो सबसे पहले हैं 37 रोल नंबर, आप ही करें, हाजा फजलुल्लाही, उर्दू में तर्जुमा करना। हाजा, हाजा इसमें इसमें इशारा हो जाएगा, तो ये मुब्तदा है। और फजलुल्लाही ये मुज़ाफ़ इलैह है, मुज़ाफ़ मरकब तौसीफ़, मरकब इज़ाफ़ी है। तो ये इसका तर्जुमा हो जाएगा ये अल्लाह का फ़ज़ल है। ये अल्लाह का फजल है। ये पूरा बना दिया। और देखिए यहाँ पे क्योंकि मुब्तदा की शर्त होती है कि ये मारफा हो, तो हाजा इसमें इशारा है, और इसमें इशारा हमारे पास मारफा की जो 7 इकसाम है मार उसमें, हाँ उसमें आता है इस्माई इशारा। और फजलुल्लाह मरकबे इजाफी है, हम मरकबे इजाफी को नकरा के तौर पर भी इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे ये मुब्तदा हो गया और फजलुल्लाह नकरा हो गया खबर। जी। और नेक्स्ट बनाए सय्याराती कबीरतुन। अच्छा आप बनाए, आप जो कह रहे थे। मैं बताऊं सर? जी आप ही करें, मैं आपको कह दो करें, फिर इसके बाद में नेक्स्ट। ठीक। सय्याराती सैया कबीरतुन। सैयाराती कबीरतुन, गाड़ियाँ बड़ी हैं। इसमें सैयाराती जो है वो मौसूफ नहीं, ध्यान से इसको देखें सैयाराती पहले, आप अलग अलग इसको करें, आराम से। अब अलग। सय्यारा, हाँ अब इसको देखिए, ये क्या मरकब है, ये कौन सा मरकब है, हाँ पहले ये ये जो देखें। ये जो हाँ ये जो है सैयाराती, ये हो गया ना, मरकब इजाफी हो गया। सैयार जिसमें जो छोटी या लगी हुई है वो मुजाफ इले बनेगा। और ये जो हाँ ये है। सैयारात मुजाफ है। हाँ। हाँ तो मजरूर जो मुजाफ। जमायत है हमने जो जी मुजाफ जी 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 जी। इजाफी में इस्तेमाल किए थे, हाँ समझ में आ गया। रकबे जी। इजाफी हुआ और इसके बाद सैयारात। जी जी और छोटी जिसके साथ मजरूर जमीन है सैयारात की, जी जी रकबे जी। इजाफी हो गया। तो हमने मुजाफ यहाँ इजाफी पे हो जो गया। और एक और चीज मैंने जो यहाँ पे एक जो पूछा है, मुब्तदा उन्होंने कहा है हमारे पास मारफा हो, क्योंकि हमारी जुमला इसमें की डिमांड है कि मुब्तदा मारफा होगा, लेकिन सैयारात जो है वो नकरा नाउन है। ये तो फिर ये इसके कैसे? इसके साथ मिल गया ना, मुजाफ मुजाफ इले के साथ मिल गया ना, ये तो इस वजह से हाँ ये वो बन गया ना, मुजाफ मुजाफ इलल इलल मारफा। मारफा। तो ये हो गया और हमारे पास कबीरतुन, मुब्तदा मारफा। हाँ ये सिफत कबीरतुन, ये ये खबर है, वो ये नकरा है। हाँ तो खबर इस तरह नकरा हो ये गई, बन खबर गया बन गया। कि हाँ हाँ इसका तर्जुमा हो जाएगा मेरी गाड़ियाँ बड़ी हैं। गाड़ियाँ, ये जमा है। सैयार मेरी मेरी, गाड़ी सॉरी सॉरी, छोटी ये लगी हुई है, मेरी गाड़ी बड़ी है। हाँ सैयारा जज़ाकल्लाहु था। खैरन। टीचर बारकल्लाहु फीकी। नंबर जी। 23 पे है। नंबर 23, आप कुछ पूछना चाह रहे हैं या इसको करें नंबर 3 और 4 को? जी अस्सलाम वालेकुम जी। मिफ्ताहुल बाबी मकसूर, दरवाजे की चाबी टूटी हुई है। मिफ्ताहुल बाबी यहाँ पे मुरक्कब इजाफी होके मुब्तदा बनेगा, और मकसूरुन नकरा इसम है, ये यहाँ पे खबर बनेगा, जुमला इसम। तो यहाँ पे जुमला इसमें आ गया। तो आपने यहाँ पे हमको पता चल गया ये मरतबे इजाफी है, तो ये मार्फा है और ये नकरा है, ये आपने लाजमन ध्यान रखना है। अभी है, अभी इस वाले में नहीं है, लेकिन आगे जाके आपको हो सकता है ये जो है मरकब इजाफी के साथ उसकी मुजाफ या मुजाफ अलैह की सिफ्त आगे आ जाए, लेकिन वो पहचाना जो है अभी नहीं बताया सर ने, वो बाद में हम इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर में है करेंगे।
ठीक अच्छा, है नेक्स्ट इंशाल्लाह। बनाए हाजल मस्जिदु जमीलुन। हाजल मस्जिदु जमीलुन, ये मस्जिद खूबसूरत है। तो हाजल मस्जिदु यहाँ पे मुरक्कब इशारी है, और हम्म, जमीलुन नक्रा है, यहाँ पे खबर है। ये मुरक्कब जमीलुन इशारी खबर। होके मुब्तदा होगा, और जमीलुन क्या कहते हैं, नकरा मुफरत है, इसम है ये, तो ये नकरा है और इसलिए ये खबर है। हाँ, बस आपने ना, एक तो आप लोग ना जो क्वेश्चन से घबरा जाते हैं कि क्वेश्चन हालांकि आता होता है, आप लोगों को सब कुछ कॉन्सेप्ट आपको आते हैं, लेकिन आप क्वेश्चन को ध्यान से नहीं पढ़ते या क्या करते हैं, तो वो ना क्वेश्चन को देखे बगैर जो है ना वो आप आंसर कर देते हैं, तो इसी वजह से कोई एक आध मिस्टेक्स आप लोगों की हो जाती है। अब यहाँ पे ठीक है। आपने यहाँ पे फिर हर लिहाज से उसको देखें, पहले क्वेश्चन को अंडरस्टैंड करें कि अब यहाँ पे अगर आपको पूछा जाए कि इसमें मुफरद कौन सा है और मुरक्कब कौन सा है, तो आप ये ना पहचान पाए कि ये तो हमने मुब्तदा और खबर थी, ये मुरक्कब और मुफरद कहाँ से आ गया। अभी मैंने वैसे ज्यूरी ग्रुप में क्वेश्चन भी इस तरह का डाला था कि आप लोग जो है ना हर तरह से किसी ना किसी जुमले को हर तरह से उसको देखें। जी। आगे दर राजातू जईदिन जदीदातिन। दर्राजतु क्या? जैदिन, ये दर्राजतु जैदिन मुरक्कब इजाफी है। हम्म, जदीदतुन जो है ये नकरा इसम है। तो ये इसका पहले तर्जुमा हुआ, जैद की साइकिल नई है। तो दर्राजतु जैदिन मुरक्कब इजाफी होके मुब्तदा हुआ इस जुमला इस्मिया में, और जदीदतुन खबर हुआ। जी, बारह फीकी जज़ाकल्लाह खैरन कसीरा। अब नेक्स्ट है नंबर 104 पे, जी। 6 7 आप 10। 104 पे राफिया एहसन है। हाँ जी, ये मेरा बंद हो रहा है, आवाज आ रही है? बिल्कुल आपकी आवाज अस्सलाम आ रही वालेकुम। है। अच्छा जी। वालेकुम अस्सलाम। ये, हाँ जी, ये है जी मुअल्लिमुल मदरसा थे, मदरसा ते सालिहुन, हम्म, मदरसा ते सालिहुन, मदरसा के मुअल्लिम नेक हैं। तो अच्छा, ये मदरसा मदरसा के नहीं, इसको आप उर्दू में करें ना, जी, आपने तो मदरसा के मुअल्लिम आपने अरबी में ही रहने दिया है, उर्दू में इसको करें कहाँ से। हाँ जी, मैं उर्दू में कर रही हूँ। मदरसा के मुअल्लिम साले नेक हैं। अच्छा, ये मदरसा किसको कहते हैं उर्दू में? स्कूल को कहते हैं, मदरसा स्कूल स्कूल, के। स्कूल के, जी जी, स्कूल के उस्ताद अच्छा, नेक यहाँ हैं। पे जो जमा है, ये जमा है मुअल्लिम। ये नहीं, जमा नहीं है, ये मुअल्लिम मुअल्लिम एक है। तो वो मैं तो फिर क्या रिस्पेक्ट है? के लिए मैं उसके लिए है नहीं लगाया ना, आप नहीं, उस्ताद। अभी यहाँ, हाँ नहीं लेकिन ना आप वहाँ पे अगर के का वर्ड यूज कर देंगे ना, हमने उर्दू में यही तो निशानी रखनी है, मदरसे के उस्ताद या मदरसे का उस्ताद। ठीक है, इसमें वो मदर डिसरिस्पेक्ट का कोई पहलू नहीं आ रहा। ठीक है, तो अच्छा, अभी रिस्पेक्ट जो है का ना नहीं, ठीक है फिर। हाँ जी, फिर तो एक ही है ना, मुअल्लिम तो एक ही होता है ना, मुलमा अगर होता मुलमान है तो फिर ये एक ही है जी। उस्ताद, स्कूल का उस्ताद नेक है। तो हाँ तो ये इसमें हाँ जी, ये जो है इधर पहला जो है मुअल्लिमुल मदरसा की क्या है? आप इधर हैं टीचर? इनकी आवाज नहीं आ रही, शायद इनके माइक में प्रॉब्लम है। फिर आपकी आवाज नहीं आ रही। नंबर 38 पे आप करें, जी नंबर अस्सलाम 38 वालेकुम। पे। जी वालेकुम अस्सलाम। अस्सलाम। मुअल्लिमुल मदरसती सालिहुन, मुअल्लिमुल मदरसती जो है मुरक्कब इजाफी है और ये मुब्तदा है, और सालिह जो है वो खबर है, नेक है। स्कूल का उस्ताद नेक है। और नेक्स्ट, अल कुर्सियु सगीरु कदीमुन। अलकुर्सियु सगीर, अलकुर्सियु सगीरु कदीमुन, अ, छोटी कुर्सी पुरानी है। अल कुर्सियु सगीरु, ये मुरक्कब तौसीफ़ी हुआ क्योंकि दोनों में रफ़ा आ रहा है, दोनों में अल आ रहा है, दोनों वाहिद हैं। दोनों तो मार्फा ये हैं। दोनों मार्फा हैं, हाँ, दोनों ये मुरक्कब तौसीफ़ी है। कदीमुन जो है ख़बर है,
اور یہ نکرہ قدیم پرانی ہے، اگر یہاں پہ چھوٹی کرسی الکرسی پرانی ہے. الصغیر، ہاں جی اچھا یہاں پہ لکھا الکرسی الصغیر، لیکن اگر ہم اس پہ یہاں پہ لکھ دیں کرسی صغیر، ٹھیک ہے، صرف یہ لکھ دیں ہم نا، اس کو نقرہ کر کے لکھ دیں، تو پھر یہ جملہ اس میں مبتدا بن سکتا ہے؟ کرسی صغیر، قدیم. کرسی صغیر جو ہے صغیر. اب یہ نا مبتدا بن سکتا ہے، یہ والا مرکوب توصیفی جو ہے یہ اب مبتدا ہوگا، ٹھیک ہوگا اگر ہم یہ لگائیں گے. میرا خیال ہے کہ یہ نہیں بن سکتا، لیکن مجھے وجہ سمجھ میں نہیں آ رہی. کرسی صغیر نہیں، کیا چیز بنے گی؟ اچھا یہ یہ دیکھیں کون الکرسی یہ بھی چھوٹی کرسی ہے، اس کا مطلب بھی چھوٹی وہی ہے، میننگ سیم ہے، ہاں لیکن میننگ سے الکرسی صغیر اب ہم نے اس کو مبتدا کی جگہ پہ رکھا ہے، تو ہم نے مرکوب توصیفی معرفہ جب ہوگا تب ہی ہم مبتدا کی جگہ پہ رکھیں گے. یہ جو کرسی صغیر اس کو ہم جو ہے نا خبر کی جگہ پہ لے کے جا سکتے ہیں، لیکن مبتدا پہ نہیں لائیں گے. مبتدا پہ لانا ہے تو پھر ہمیں اس کو معرفہ کے ساتھ لے کے آنا ہے، ٹھیک ہے. ابھی یہاں پہ یہ مرکوب توصیفی معرفہ ہے، لیکن جی یہ کہ اگر نکرہ ہوگا تو پھر مبتدا کی جگہ پہ نہیں آ سکتا، ٹھیک ہے. نہ میں نے بس ٹھیک. ایسے چیک کرنا چاہ رہی تھی. اچھا نافذات البیت مفتوحات. مفتوحۃ، دروازے کی کھڑکی کھلی ہوئی ہے. ہوں نہیں، نافذۃ البیتی دروازے کی کھڑکی، گھر کی کھڑکی، مفتوحۃ کھلی ہوئی ہے، یہی میننگ آئے گی نا. ہاں ٹھیک ہے، ہاں آگے اب بولیے نیکسٹ. نافذۃ البیتی جو ہے یہ مرکب اضافی ہے، اور یہ مبتدا ہے، اور مفتوحۃ خبر ہے، کھلی ہوئی. اچھا یہ مجھے یہ بتائیں کہ یہاں پہ جیسے اوپر نمبر 7 والے میں آیا خبر اس میں قدیم ان کی مذکر تھی، یہاں پہ مؤنث خبر ہے، تو یہ کیا کیوں اس طرح سے آیا ہوا ہے؟ خبر کس پہ آ، ڈیپینڈ کر رہی ہے؟ یہ اس کی وجہ سے ہے نا، کرسی کی ہاں وجہ سے. یہاں پہ کرسی جو ہے وہ ہم، مذکر ہے، تو اس لیے اس کی خبر مذکر آئی. یہاں پہ نافذہ جو نافذہ کھڑکی ہے مؤنث وہ ہے تو اس کو مفتوحۃ مؤنث ہے، آیا. تو اس کی خبر مؤنث لے کے آئے ہیں، ٹھیک ہے. اس چیز کا بھی دھیان رکھنا ہے. جب اگر آپ کو ابھی تو یہ آپ عربی سے اردو کر رہے ہیں نا، جب اردو سے عربی کریں گے نا تو پھر اس کو دھیان لازمن زیادہ رکھنا پڑے جی گا. جزاک اللہ خیرن کثیرا. نمبر 4 پہ ہے رول نمبر 4، آپ کریں گی؟ رول نمبر 78 ہے. جی السلام علیکم، میں کروں گی. جی جی آپ کریں. نمبر 9 نمبر 10. یہ نمبر 9 ہے، ابواب البیتی جدیدتن، گھر کے دروازے کی گھر کے دروازے نئے ہیں. گھر کے دروازے نئے ہیں. جی تو اب اس کا پورا یہ بتائیں، مبتدا کیا ہے، خبر کیا ہے، مفرد ہے، مرکب ہے؟ یہ ابواب البیتی یہ ہو گیا گھر کا دروازہ، یہ مرکب اضافی ہے، گھر کے دروازے، اور جدیدتن اس کی خبر ہے. اور یہ اچھا یہ ابواب جو جدید. ہے وہ جمع مکسر ہے، اس لیے یہاں پر جو ہاں ہے وہ واحد مؤنث آئی ہے خبر اس کی. ہاں غیر عاقل کی جمع ہے ابواب، پھر اس جی لیے جو ہے نا اس کی اس لیے خبر اس ہم کی نے خبر جو ہے وہ واحد مؤنث ہے. بارک اللہ فیک. سیارات الوالدین کبیرات. جی سیارۃ الولدین کبیرۃن، لڑکوں کی گاڑیاں، لڑکوں کی سیارت، لڑکوں کی گاڑی چھوٹی ہے. اچھا یہ کیا ہے والدین کیا چیز ہے یہاں چھوٹی نہیں ہے، بڑی ہے. اچھا جی یہاں پہ والدین کیا ہے؟ یہ یہ ولد الولدو ہے نا، اس کی مجرور حالت ہے یہ. ہاں مجرور حالت ہے. ولد وہ تو ولد ہو گیا نا، تو اس کی یہ کیا ہے؟ یہ ہم نے ہمارے پاس عدد کے لحاظ سے یہ کیا ولدانی، ہے؟ اچھا یہ دو لڑکوں کا ہوگا، ولدانی ہاں ولدینی، یہ ولدانی کی مجرور حالت ہے، تو دو ہاں لڑکوں کی گاڑی بڑی ہے. ہاں 12 اور یہ کون سا ہمارے پاس پہلے آ گیا؟ مبتدا میں یہ کون سا پہلے مرکب ہے؟ سیارۃ الولدین، یہ مرکب اضافی ہے، اور کبیرتن اس کی جو ہے وہ خبر ہے. بارک اللہ فیک. نیکسٹ ہؤلاء البنات مجتہدات. جی یہ ہے کہ یہ ہؤلاء البنات، یہ لڑکیاں محنتی ہیں. ہوں صحیح، یہ مرکب اشاری ہے، ہؤلاء
हाउलाइल बना तो ये मुरक्कब इशारी है और मुस्तईदातु इसकी वो है हाउलाइल, ये इसकी खबर है। हाँ उसकी खबर है। बारकल्लाह और फीक। ये जी। हो, हो गया अच्छा मैम, माशाल्लाह। आपने जो बोला है अभी ये नंबर 7 का आपने जो बताया था अभी, अल कुर्सी सगीरु कदीमुन, तो आपने कहा था कि हम्म। ये कदीमुन है ना, तो कदीमतुन तो नहीं है, आपने कहा था कि ये मुअन्नस है। नहीं मैंने मैंने नहीं नहीं, कदीम कहा था, मैंने कहा कुर्सी मुजक्कर है तो उसके मुताबिक जी इसकी खबर कदीम होना चाहिए। जी जी सही है, फिर ठीक है, सही, जज़ाकल्लाह। जी। खैरियत कसीरा। अब नंबर 27 पे है। नंबर 27, नंबर 12 वाला करें आप। हाँ जी, तामुक मसाज जी, वालेकुम। नंबर 12 वाला। हम्म। जी, इसमें आएगा नवाफिजुल मस्जिदी सगीरतु, मस्जिद की खिड़कियां छोटी हैं। नवाफिजुल मस्जिदी ये मुरकब इजाफी है। हमने पहले वाला लफ्ज देखा नवाफिजु, तो ये जमा सालिम भी थी, नाफिस की जमा थी, खिड़कियों की जमा, और इसके अंदर तनवीन भी नहीं थी और अल भी नहीं था, और ये हालत रफ़ में था। ये हमारा हो गया मुजाफ। और अगले वाला लफ्ज़ चूंकि हमारा अल के साथ था और हालत जर में था, तो ये हमारा हो गया मुजाफ अलैह, यानी ये दोनों लफ्ज़ मिलकर मुरक्कब इजाफी बन गए। हम्म। मस्जिद की खिड़कियाँ। और आगे चूंकि ये हमारे पास आ रहा है गैर आकिल की जमा है, तो इसका हम आगे से जो मुब्तदा होगा, यानी जो खबर होगी, वो वाहिद मुअन्नस होगी, यानी सगीरतु लिखा हुआ सगीरातुन। है, हाँ सगीरतुन। सगीरा। और ये नवाफिस जो है ना, ये जमा सालिम नहीं है, ये जमा मुकस्सर है। ठीक हो गया, जमा मुकस्सिर है ये। जमा मुकस्सर है तो ये यहाँ पे पहले मुरकब इजाफी हो गया और फिर इसकी जो मुब्तदा है वो मुरकब इजाफी है और खबर जो है वो बाराकल्लाह फीक। नेक्स्ट वाला करें, नंबर 13 वाला। जी जी, जो अगले वाला है उसमें है अल वालादू। ये वाला जो वर्ड है ये भी, और अल तवीलू ये भी, ये दोनों चारों इतबार से सेम भी हैं। और इसमें एक हमारा मौसूफ है और एक सिफ्त है, तो यानी ये मुरकब तौसीफी बन गया। और इसका हम उल्टा तर्जुमा करते हैं, यानी अरबी में अल वालदुल तवीलू को, तवीलू का तर्जुमा पहले करेंगे यानी लंबा, और फिर उसके बाद लड़के का कहेंगे लंबा लड़का। उसके बाद हम्म। अगला लफ्ज है वालदू जईदिन, ये हमारा है मुरकब इजाफी। लंबा लड़का जैद का बेटा है। जो वलदू है हमारा वो भी मजाफ है, क्योंकि उसमें तनवीन है, तनवीन नहीं आई है, और अल भी नहीं है। और जो अगला वाला है वो हालते जर में है, तो ये हमारा मजाफ अलह बन गया। इन दोनों के दरमियान हम का की का इजाफा करेंगे, यानी और उल्टा तर्जुमा करेंगे, यानी जैद का बेटा। और जो पहले वाला मुरकब तौसीफी था ये हमारा मुब्तदा बन गया, और जो बाद वाला मुरकब इजाफी था ये हमारी खबर बन गया, जिसकी वजह से तर्जुमे के एंड पे हमने है लगा दिया, लंबा लड़का जैद का बेटा है। हाँ बाराकल्लाह फीक। अच्छा यहाँ पे आपने कहा मुरकबे तौसीफी जो है ना वो मुब्तदा है और मुरकबे इजाफी जो है वो हमारी खबर है। तो यहाँ पे मुरकबे तौसीफी में मौसूफ कौन है और सिफ्त कौन सी है? जी, मुरकब तौसीफी में मरफू कौन है? मौसूफ कौन है और सिफ्त कौन सी है? जो अल वलदु है ये हमारा मौसूफ है, और जो तवीलू है ये हमारी सिफ्त है, और ये दोनों हालते रफ में हैं। जी बाराकल्लाह फीक। पर नेक्स्ट वाला नंबर 1 का आप करें। अरबी में तर्जुमा करें। नंबर 14, जैनब की बहन में एक लड़की है। जी, ये मैं ही करूं? जी आप करें। अच्छा, जैनब की बहन एक लड़की है। इसमें जो नेक। जैनब की बहन, नेक जी, नेक नेक लड़की। जैनब की बहन नेक लड़की है। इसमें जो जैनब की बहन है ये हमारा मुरकब इजाफी हो गया, और चूंकि हम इसको मुब्तदा की जगह जगह पे लगाएंगे, तो जाहिर है कि ये इसमें मारफा नौकरा का कोई कॉन्सेप्ट नहीं होता मुरकब इजाफी में। हमने पहले इसको उल्टा तर्जुमा किया, यानी जैनब की बहन में बहन को हमने पहले लेके आए अरबी में, तो बहन की अरबी हो गई उख्तू,
اور جو ہوں، زینب ہے وہ بعد میں آ جائے گا اور وہ حالت جر میں آئے گا. چونکہ یہ غیر منصرف ہے اس لیے اس میں ہم زینبا لگائیں گے. اختو زینبا یعنی زینب کی بہن. یہ ہماری مبتدا بن گیا. اب آگے ہم خبر کی طرف آتے ہیں. نیک لڑکی. بیسیکلی یہ جو نیک لڑکی ہے یہ مرکب توصیفی ہے. پہلے ہم اس کا ترجمہ کر دیتے ہیں اور ذہن میں یہ چیز رکھتے ہیں کہ جو ہمارا خبر ہوگا وہ ہماری نکرہ فارم میں ہوگا. لہٰذا ہم نے نیک لڑکی کا جو صفت اور موصوف لگانا ہے تو اس کے ساتھ ہم پھر ال والی کنڈیشن نہیں لگائیں گے اور اس کو ہم اگین الٹا ترجمہ کرتے ہیں. یعنی پہلے لڑکی لکھیں گے اور لڑکی ہماری آ جائے گی بنتن کیونکہ ہم نکرہ بھی لگا رہے ہیں. اور اس کے بعد نیک آ جائے گا صالحاتن. اور اب پہلے والی جو مرکب اضافی ہو گئی یہ ہماری حالت اس کو ہم نے معرفہ کنسیڈر کر لیا. اور جو بعد والی مرکب توصیفی ہوئی اس کو ہم نے نکرہ کنسیڈر کر لیا. یعنی ہمارا یہ جملہ اسمیہ کی شرط پوری ہو گئی. اختو ہاں بالکل. زینبا بنتن صالحاتن. اب ہاں بارک اللہ فیک ہے. اب یہ دیکھیں یہاں پہ انہوں نے ماشاء اللہ بہت اچھا ایک ایکسپلین کیا. سب لوگوں کو مجھے امید ہے کہ سمجھ آئی ہوگی. اب دیکھا پہلے مرکب اضافی تھا پھر مرکب توصیفی. مرکب توصیفی کے انہوں نے نکرہ حالت میں استعمال کیا ہے. کیوں نکرہ حالت میں استعمال کیا؟ کیونکہ وہ خبر کے طور پہ آ رہا ہے. ٹھیک ہے. البنت ہم اب یہ بھی کہہ سکتے تھے البنت صالحات. البنت صالحہ تو اس ال بھی لگا سکتے تھے مرکب توصیفی میں. کیوں نہیں لگایا؟ کیونکہ یہ خبر کی جگہ پہ آ رہا ہے اور خبر نکرہ ہوتی ہے. بارک اللہ فیک. جزاک اللہ خیرا کثیرا. اب عائشہ سلمان ہے. آپ بھی رول نمبر لکھ لیا کریں. نمبر 15 اور 16 آپ کریں عائشہ. میم وہ آج میں لسنر کے طور پر سن رہی ہوں. میم گھر میں مہمان ہیں نا اس وجہ سے. نہیں نہیں آپ لکھ لیا کریں آگے لسنر نا تو پھر ٹھیک ہے میم آسانی. میں وہ یہی نوٹ کر رہی ہوں بس میم. پھر وہ میں آپ کو بھی سنا ٹھیک ہے. نہیں سکتی. بارک جی اللہ. کے ہیں کے نام سے جو جن کو نہیں کرنا ہوتا جو صرف لسنر ہوتی ہیں وہ لسنر لکھ دیا کریں آگے تاکہ آسانی ہو جائے. جی کے آپ کریں گی. یہ آپ لوگ رول نمبر لکھ لیں تو زیادہ اور آسانی ہو جائے گی. یہ جی کے این ایف جلدی کوئکلی یہ رسپونڈ کریں جنہوں نے نہیں کرنا. شاہدہ خالد ہیں. شاہدہ خالد ہیں. السلام علیکم رحمۃ وعلیکم اللہ السلام. وبرکاتہ. ہاں جی. دو نیک عورتیں کھڑی ہیں. جی ہاں جی. عمرتانی ہوں. عمرتانی صالحاتانی قائمتن قائمہ. اچھا آپ نے کہا امراتان. میں لکھتی ہوں ٹھیک ہے. آپ پھر دیکھیں یہ میں نے صحیح لکھا ہے. امراتانی ہاں جی. صالحاتانی. آگے کیا؟ صالحاتانی ہاں آگے کیا؟ جالساتان نہیں جالسہ کب قائمہ کہتے ہیں؟ قائمہ قائمہ. ہاں قائمہ پورا بولیں. قائمن. قائمن کیسے آئے؟ قائمن آئے گا. چلیں قائمن لکھ نہیں لیتے ہیں. نہیں نہیں قائمن نہیں آئے گا. قائمہ تانی. ہاں قائمہ تانی. ٹھیک ہے. وہ مثنیٰ ہاں ہے تو جی. اس کی ہاں خبر بھی مثنیٰ جو ہاں ہے. جی اب ہمارے پاس قائمہ تانی. اب یہ ہمارے جی. پاس آپ نے کیا مبتدا کیا ہے؟ مبتدا اس میں ہے امراتانی. ہاں تو یہ مبتدا. امراتانی. ہاں امراتانی. ہاں امراتانی ہاں صالحتانی جی. یہ مبتدا ہے. ہاں کہ یہ ہاں مرکب کون مبتدا. سا ہے؟ کون سا مرکب ہے یہ؟ یہ دونوں کا یہ وہ ہے مرکب توصیفی. یہ مرکب توصیفی ہے. تو قائمہ ہوں. تانی ہمارے پاس مرکب توصیفی ہے. اور لیکن یہ آپ اس کو دیکھیں آپ کو اسکرین نظر آ رہی ہے. آپ نے یہ امراتانی صالحتانی کیا اس میں خرابی ہے؟ غلطی کیا ہے اس میں؟ اس میں کیا غلطی ہے؟ امراتانی یہ دو نیک عورتیں نہیں نیک
हाँ, दो नेक औरतें हो गया, ठीक है, वो उसकी अरबी ठीक हाँ है। जी। अब इसमें गलती क्या है? आपने इसके चारों पहलुओं में देखें, मुब्तदा और खबर की कंडीशंस देखें, उसमें क्या आपने गलत लगाया है? मुझे नहीं समझ आ रही इसकी। अब देखे ना यहाँ पे, इमरातानी सालिहतानी क्या मुब्तदा की जगह पे है ना? मुब्तदा क्या होता है? मुब्तदा ऑलवेज क्या होता है? मुब्तदा मार्फा। हाँ, मुब्तदा मार्फा होता है ऑलवेज। तो फिर ये अभी ये तो हाँ जी। इमरातानी सालिहतानी तो नकरा है, ये मुरकबे हाँ तस्नीफी जी, तो तो